बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, GM TV के प्रोग्राम फ़ज़ाइल मुहर्रम उल हराम में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ़ मज़हबी स्कॉलर जनाब मौलाना एहतिशाम अरशद साहब। वो स्टूडियो में तशरीफ़ लाए हैं, हम उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। तो चूँकि माह मुक़द्दस माह मुहर्रम उल हराम चल रहा है, आप सब के इल्म में है, ये महीना जितना मुक़द्दस है इतना ही इस महीने में फ़सादात बढ़ जाते हैं, मुल्क में कर्फ्यू लग जाता है और हर तरफ अफरा तफरी और इस किस्म का यानी भयानक सा माहौल बन जाता है। तो मौलाना एहतिशाम अरशद साहब, आपसे पहला सवाल मेरा ये है कि जो मुल्क में मुहर्रम उल हराम के शुरू होते ही जो कर्फ्यू लग जाता है, जो फ़सादात और इंतशार का माहौल पैदा होता है, तो इसकी क्या वजह है? आप इस पर रोशनी डालें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मोहतरम ज़ैनुल आबिदीन साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने GM TV के ज़रिए हमारी आवाज़ को आवामुन्नास तक पहुँचाने के लिए इस प्लेटफॉर्म को तश्कील दिया है। जिस तरह आपने सवाल फरमाया है कि माह मुहर्रम एक मुक़द्दस महीना है और इसमें इतने फ़सादात का हो जाना और एक खौफ व हरास का ज़हनों पर सवार रहना, ये किस लिए है? तो इसमें बुनियादी कुछ चीज़ें हैं। पहली चीज़, माज़ी में गुज़रे कुछ वाक़यात हैं जिन ऐसी लड़ाइयाँ और दंगल और फ़साद कि जिसकी वजह से लोगों में खौफ व हिरास फैल गया है। आप देखेंगे सिक्योरिटी फोर्सेस को बेहद तादाद के अंदर पाकिस्तान में इस्तेमाल किया जाता है, सिक्योरिटी इदारों को, ठीक है। इसी तरह सिक्योरिटी को सिविल लाइन के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। कर्फ्यू, दिफाए नाफिज हो जाती हैं। तो ये तमाम चीज़ें हैं कि जब फ़सादात हो रहे हैं, फ़सादात की बुनियादी वजह यह है कि माह मुहर्रम में इंतशार ख़त्म हो। वो इंतशार ये है, माह मुहर्रम शहदाए करबला की याद में अगरचे मनाया जाता रहे, इससे किसी को इनकार नहीं, लेकिन अहले बैत की आड़ में, शहदाए करबला की आड़ में असहाब रसूल पर तबर्रा करना, उनकी गुस्ताखियाँ करना, ये बहुत नाज़ेबा चीज़ है, जिससे अवाम अहले सुन्नत के दिल मजरू होते हैं और जज्बात मजरू होते हैं, जिसकी वजह से वो लोग सड़कों पर निकलते हैं। और फिर चूँकि उधर से अहले तशय्यो सामने हैं, यहाँ से अहले सुन्नत सामने, फिर फ़साद का बहुत ख़दशा होता है। ये भी जज्बात में होते हैं, वो भी जज्बात में होते हैं, तो ये आपस में टकराव का सबब बन जाता है। इस वजह से हुकूमत को चाहिए कि जहाँ पर वो हिफाजत दंगल फ़साद से कर रही है, वहाँ पर इसकी बुनियादों से हिफाजत करे, इस चीज़ की हिफाजत करे कि असहाब रसूल की तौहीन ना हो, इस चीज़ की हिफाजत करे कि अहले सुन्नत के अक़ाइद पर ज़द ना पड़े, ठीक है जी, और उन पर तबर्राबाजी ना की जाए। इस चीज़ पे अगर हुकूमत अज़ ख़ुद कंट्रोल कर ले तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ पाकिस्तान में शिया सुन्नी फ़सादात बिलख़ुसूस जो मुहर्रम उल हराम में हो रहे हैं, इन पर बहुत हद तक कंट्रोल हो जाएगा इंशाअल्लाह। मौलाना, जैसा कि आपने बयान फरमाया कि मुहर्रम उल हराम में जो फ़सादात और इंतशार की बुनियादी वजह है वो अहले तशय्युअ हज़रात की जानिब से जो सहाबा कराम की शान में बदतरीन गुस्ताखियाँ होती हैं, वो एक वजह आपने बयान फरमाई। अमूमन अहले तशय्युअ हज़रात की जानिब से ये तासुर दिया जाता है कि जो अहले सुन्नत हैं वो सहाबा कराम को लेते हैं और अहले बैत की मोहब्बत का हक़ अदा नहीं करते और अहले बैत से नऊज़ुबिल्लाह बुग़्ज़ रखते हैं। तो इस एतराज़ की क्या हकीकत है, इस पर रोशनी डालें। देखिए मोहतरम, असल में झूठ के जो होते हैं ना, पाँव नहीं होते, ठीक है। ये सरासर झूठ है अहले तशय्युअ की तरफ से, इसकी कोई भी हकीकत नहीं है। देखें, हमने सहाबा कराम की आवाज़ को बुलंद किया कि जब सहाबा कराम की गुस्ताखियाँ हो रही थी, उनसे एतमाद उम्मत को उठाया जा रहा था, ठीक है। इसी तरह जब अहले बैत के ख़िलाफ़ तहरीकात शुरू हुई हैं, अहले बैत के ख़िलाफ़ किताबें आई हैं, अहले बैत के ख़िलाफ़ तकरीरें हुई हैं, तो उलमाए अहले सुन्नत ने बढ़ के जवाब दिया है। कराची से किताब छपी थी अहमद नज़ीर शाकिर साहिब की, शमाइल अली, हद दर्जे उनकी तौहीन की गई थी उसके अंदर। उसका जवाब मौलाना नाफे साहब ने सीरत अली उल मुर्तज़ा लिख के दिया, ठीक है। इसी तरह जो नासबियत है, बुग़्ज़ अहले बैत की बीमारी है, इस ग्रोह को नासबी कहा जाता है, खारजी कहा जाता है। ये ग्रोह पाकिस्तान में तरक्की पकड़ा है महमूद अहमद अब्बासी की किताब से। महमूद अहमद अब्बासी साहब की किताब का जवाब देने वालों में अव्वलीन तौर पर दारुल उलूम देवबंद के मुहतमिम मौलाना क़ारी तैयब क़ासमी साहब रहमतुल्लाह अलैह हैं। दीगर अकाबरीन भी हमारे शामिल हैं, ठीक है। काजी मज़हर साहब हैं, उन्होंने कश्फ़े ख़ारजियत 2 जिल्दों पे लिखी। उन्होंने ये भी नहीं देखा कि कोई बड़े मदरसे का कोई मेरा साथी या कोई बड़ी तहरीक का आदमी वो बात कर रहा है अहले बैत के बारे में, थोड़ी सी बात उनकी शान में तख़फ़ीफ़ करके कर रहा है, हज़रत ने उनको भी माफ़ नहीं किया। हज़रत ने पूरी किताबें लिखी हैं, हज़रत ने किताब लिखी है कश्फ़े ख़ारजियत,
خارجی فتنہ 2 جلدوں پہ حضرت کی کتاب ہے. انسان اگر وہ کتابیں پڑھ لے انسان بالکل بغض اہل بیت کی بیماری سے پاک ہے. اسی طرح آپ دیکھیں تو ہمارے اکابرین نے حضرات اہل بیت کی سیرت پر مستقل کتابیں لکھی ہیں. ٹھیک ہے جی. حضرت فاطمہ کی سیرت پر آپ کو مستقل کتابیں ملیں گی, حضرات حسنین کی سیرت پر مستقل کتابیں ملیں گی, اور جید علماء کی. اگر مولانا نافع صاحب نے سیرت علی المرتضیٰ لکھی ہے تو انہوں نے سیرت معاویہ بھی لکھی ہے, سیرت امیر معاویہ. انہوں نے اگر حضرت ابو سفیان اور ان کی اہلیہ جو بنو امیہ میں سے ہیں اگر ان کی سیرت لکھی ہے تو سیرت حسنین شریفین بھی حضرت نے لکھی ہے. اسی طرح سیرت انہوں نے بنات اربع لکھ کر رسول اللہ کی 4 بیٹیوں کی سیرت کو محفوظ کیا ہے. دیکھیں نا, اب اہل بیت کا یہ مطلب بھی تو نہیں جو مخصوص افراد ہیں. اہل تشیع نے افراد کو مخصوص کیا ہے اور ان افراد کی تشہیر کر کے کہہ رہے ہیں کہ یہ جی اہل بیت ہیں. تو یہ طریقہ کار درست نہیں ہے. ہمارے ہاں شعراء کا مزاج دیکھ لیں, آپ کو ہر صحابی پر کلام مل رہا ہے. آپ کو حضرت حسین, حضرت حسن, حضرت فاطمہ, حضرت ختیجہ, حضرت علی, آپ 4 کلام ملیں گے. آپ کو تمام کے بارے میں کلام ملیں گے. حتیٰ کہ ہمارے محترم شاعر ہیں جم نیازی صاحب, انہوں نے تو حضرت علی کے اوپر پوری اشعار کی کتاب لکھ دی ہے. اسی طرح آپ دیکھ لیں تو ہمارے اکابرین کے نام مولانا سید حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ, مولانا قاضی مظہر حسین رحمۃ اللہ علیہ. ٹھیک ہے. اسی طرح دیوبند کے بچے بچے کا نام, ہر فرد کے گھر میں نام, کسی کا نام احمد ہوگا, کسی کا نام علی ہوگا, کسی کا نام حسن ہوگا, کسی کا نام حسین ہوگا. تو یہ نام رکھنا یہ بھی محبت کی نشانی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور جہاں تک بات ہے کہ اہل تشیع کو یہ دعویٰ ہے کہ وہ کوئی بہت بڑے محب اہل بیت ہیں, تو اس کی قطعاً کوئی حقیقت نہیں ہے. ان کا مذہب تعلیمات اہل بیت کے بالکل خلاف ہے. انشاءاللہ اس پہ کبھی موقع ملا تو تفصیلی آپ کے ساتھ اس عنوان پر ہم گفتگو کریں گے انشاءاللہ. مولانا اگلا سوال آپ سے یہ ہے کہ عموماً محرم الحرام کے مہینے میں یہ بات عام ہو جاتی ہے کہ محرم الحرام کے مہینے میں شادیاں نہیں کرنی چاہیے, اس کو بدشگون تصور کیا جاتا ہے. تو آپ اس بارے میں روشنی ڈالیں کہ شریعت اس بارے میں کیا کہتی ہے, اس کا کیا حکم ہے, محرم الحرام میں شادی کرنا جائز ہے ناجائز ہے, اس بارے میں آپ روشنی ڈالیں. دیکھیں محترم زین العابدین صاحب, اس بات کے اندر کوئی بھی حقیقت نہیں ہے کہ محرم کے اندر شادی نہ کی جائے. ٹھیک, اس بات کا شریعت محمدیہ سے کوئی تعلق نہیں ہے. رسول اللہ کی شریعت نے کسی مہینے میں شادی کرنے سے منع نہیں کیا. پہلی بات تو یہ سمجھے. دوسری بات یہ کہ محرم میں شادی کرنا ناجائز ہے کیوں, تو کہا جائے گا کہ حضرت حسین کی شہادت کی وجہ سے. تو اب اس بات کو سمجھیں, حضرت حسین اگر محرم میں شہید ہیں, اور بے شک شہید ہیں, ان کی شہادت کی وجہ سے محرم میں شادی جائز نہیں, تو رمضان المبارک میں حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ شہید ہوئے ہیں, لیکن رمضان میں اہل تشیع کے نزدیک شادی جائز ہے. تو بیٹا شہید ہو جائے تو شادی جائز نہیں, اور باپ شہید ہو تو شادی جائز ہے, یہ کہاں کا تک ہے, یہ کہاں کا انصاف ہے. ٹھیک ہے. تو یہ صرف ایک پروپیگنڈا ہے اہل سنت کے ساتھ فساد ڈالنے کا, باقی اس کے اندر کوئی حقیقت نہیں ہے. ٹھیک ہے. آپ خود جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھیں تو انہوں نے حضرت صفیہ کے ساتھ محرم کے مہینے میں شادی کی ہے. اسی طرح دیگر ازواج کے بارے میں بھی روایات ہیں. خود جلاء العیون جو اہل تشیع کی معتبر کتاب ہے, ان کے جو خاتم المحدثین ملا باقر مجلسی ہیں, انہوں نے کتاب جلاء العیون جو لکھی ہے, اس کے اندر انہوں نے حضرت علی اور حضرت فاطمہ کا نکاح بھی محرم میں لکھا ہے. تو پھر آپ کیا کہیں گے, آپ نبی کی سنت کو بھی چھوڑیں, حضرت علی کی سنت کو بھی چھوڑیں. تو اس وجہ سے محرم میں شادی کرنا کوئی معیوب بات نہیں, ناجائز کام نہیں, بلکہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی سنت ہے, حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ کی بھی سنت ہے. تو محرم میں شادی کرنا بالکل جائز ہے. بہت شکریہ مولانا احتشام ارشد صاحب, آپ نے وقت عنایت فرمایا, اسٹوڈیو میں تشریف لائے اور اہم موضوعات پر انتہائی مفصل اور خوبصورت گفتگو فرمائی. اسی کے ساتھ آج کا پروگرام اختتام کو پہنچتا ہے. آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو کسی بھی حوالے سے, آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم اس کے جوابات دینے کی کوشش کریں گے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.